बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्जा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, साल 2025 बरतानिया में इमिग्रेशन की कवानीन की तब्दीली का साल कहा जाए तो गलत नहीं होगा। आप सब जानते हैं 2025 में बरतानिया ने अपने गले सड़े जो पुराने कवानीन थे ना इमिग्रेशन के, उसको यकसर तब्दील करके रख दिया। और लेबर हुकूमत का यही मोटो था, यही गोल था, यही टारगेट था कि हम इमिग्रेशन को इतना कम कर देंगे कि लोगों की बरतानिया में आने की तादाद हद से ज्यादा कम हो जाएगी। लेकिन साल 2025 में जहां उन्होंने इमिग्रेशन कवानीन को तब्दील किया, चाहे वो स्किल वर्कर वीजा हो, चाहे वो स्पाउस वीजा हो, चाहे वो केयर वर्कर वीजा हो, चाहे वो स्टूडेंट वीजा हो, यहां तक कि विजिट वीजा हो, तमाम कैटेगरीज में उन्होंने नुमाया तब्दीली की, जिसकी वजह से लोगों की तादाद जो बरतानिया का रुख कर रही थी हद से ज्यादा कम हो गई। लेकिन आपको पता है, एक आदाद शुमार निकल कर सामने आया। उस आदाद शुमार के मुताबिक बरतानिया ने तमाम काम कर तो लिए हैं, लेकिन उसकी वजह से उनकी इमिग्रेशन इंडस्ट्री, जिससे वो 7 अरब पाउंड्स का सालाना रेवेन्यू जनरेट करते थे, मुकम्मल तौर पर क्रैश कर गई है, मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई है। जरा गौर से सुनिएगा ये आदाद शुमार और आप बताइएगा जो हो रहा था सही हो रहा था या सही करने के चक्कर में मजीद गलत हो गया। ये आपने कमेंट सेक्शन में बताना है, क्योंकि जनाब जमहूर की जो राय होती है ना, उसको एहतराम देना चाहिए, उसका एहतराम लाजिम होना चाहिए। इसलिए मैं हमेशा आपसे कहता हूं कि आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपको क्या लग रहा है कि जो ये सब कुछ हुआ है गलत हुआ है या सही हो गया। अब जरा आदाद शुमार की बात करते हैं। जनाब, बरतानिया एक ऐसा मुल्क है जिसको जमहूरियत की मां तस्वुर किया जाता है, जो इमिग्रेंट्स के लिए जन्नत तस्वुर किया जाता था साल 2025 से पहले तक। साल 2025 के मई या अप्रैल के अंदर एक वाइट पेपर जारी किया गया, उसके बाद तमाम चीजें तब्दील कर दी गई। लेकिन जो आदाद शुमार निकल कर आए हैं उसके मुताबिक बरतानिया के अंदर हर साल 6,40,000 के करीब लोग आते थे मुख्तलिफ ममालिक से। मैं लीगल इलीगल की बहस में नहीं पड़ रहा, मैं ये नहीं कह रहा कि जनाब लीगल थे इलीगल थे, लेकिन 6,40,000 के करीब लोग बैरून मुल्क से, दूसरे ममालिक से बरतानिया के अंदर दाखिल होते थे। इस साल ये तादाद घटकर 2 लाख तक आ गई है, यानी आधी से आधी हो गई है, 3 गुना कम हो गई है। और ये सुनने में बहुत अच्छा लग रहा है कि यार 6,40,000 से कम होकर 2 लाख की तरफ आ चुके हैं और हमने इमिग्रेशन कवानीन को इंतहाई सख्त कर दिया। और यही लेबर हुकूमत का एक गोल था, टारगेट था कि हम इमिग्रेशन कवानीन को इंतहा से ज्यादा सख्त बना देंगे। लेकिन आपको पता है, यही इंडस्ट्री किसी भी मुल्क को चलाने के लिए उसकी इंडस्ट्री सबसे ज्यादा अहम किरदार अदा करती है। और वेस्टर्न ममालिक के अंदर, जैसे ऑस्ट्रेलिया हो गया, कनाडा हो गया, अमेरिका हो गया या इंग्लैंड हो गया, इन ममालिक के अंदर इमिग्रेशन की भी एक इंडस्ट्री होती है जिससे वो रेवेन्यू जनरेट कर रहे होते हैं, रेवेन्यू आ रहा होता है। 7 अरब पाउंड्स, 2 अरब पाउंड से लेके 7 अरब पाउंड्स तक का रेवेन्यू हर साल जनरेट किया जाता था इन इमिग्रेंट्स की वजह से। ये कैसे जनरेट होता था? जब आप वर्क वीजा अप्लाई करते थे, जब आप स्किल वर्कर वीजा अप्लाई करते थे, केयर वर्कर वीजा अप्लाई करते थे, यहां तक कि स्टूडेंट वीजा अप्लाई करते थे, तो उसकी फीसें और दीगर जो मामलात होते थे ऑब्वियसली वो हुकूमत के पास जाती थी जिस मुल्क में आप जाना चाह रहे थे। लेट्स सपोज इंग्लैंड की बात करते हैं, इंग्लैंड जाना चाह रहे हैं तो वो तमाम चीजें उनके पास जाती थी। अब लोगों ने ऑब्वियसली इतने सख्त कवानीन के तहत ILR, बिना बताए लोगों के ILR कैंसिल हो रहे हैं। जिन्होंने एक दिन भी अगर हुकूमती बेनिफिट्स एंजॉय किए हैं उनकी भी ILR कैंसिल हो रही है। लोग डर गए हैं वहां पर जाते हुए, और एक तरीके से ये बरतानिया की हुकूमत का गोल भी था, लेकिन उसकी वजह से ये इंडस्ट्री बैठ गई है। अब ये वीजे जारी क्यों होते थे? सबसे अहम सवाल है, इसको जरा गौर से सुनिएगा। ये वीजे जारी इसलिए होते थे, वर्क वीजा हो गया, स्किल वर्कर वीजा हो गया, केयर वर्कर वीजा हो गया, इसलिए जारी होते थे कि वहां पर जो मकामी लोग हैं वो उस लेवल का काम नहीं करते थे जिस लेवल का काम बाहर से आने वाले लोग कर रहे होते थे। केयर वर्कर वीजा इसमें सबसे बेहतरीन वीजा तस्वुर किया जाता था, क्योंकि बरतानिया में जो बाय बॉन्ड ब्रिटिशर्स थे वो ये नहीं करते थे काम कि भाई हमने ये काम नहीं करना है। जो केयर हाउसेस में बुजुर्ग हजरात होते हैं, हमने उनकी देखभाल, उनकी केयर नहीं करनी है, इसलिए बाहर से लोगों को लाया जाता था। उनका भी काम चलता था और बरतानिया भी काम चलता था। अब बरतानिया की अगर हम यूनिवर्सिटीज की बात कर लें, यूनिवर्सिटीज का ज्यादातर जो रेवेन्यू कलेक्ट होता था वो तो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की तरफ से होता था। इंटरनेशनल जो स्टूडेंट्स होते थे वो एक आम स्टूडेंट से ज्यादा महंगी फीसें अदा करते थे। मतलब एक बंदे की फीस अगर लेट सपोज 100 पाउंड्स है, तो जो बाहर से आ रहा है वो 300-400 पाउंड्स अदा करेगा, तो उससे उनका रेवेन्यू कलेक्ट हो रहा था। अभी जब तमाम चीजें इंप्लीमेंट होंगी तो यार बहुत सारी चीजों का फुकदान भी होगा। जो आदाद शुमार मेरे सामने आए थे जिस पर काफी ज्यादा डिस्कशन भी की जा रही है कि जनाब ये सही करते करते मामलात मजीद तो खराब नहीं होगा, क्योंकि आपने अपनी एक इंडस्ट्री है उसको इस हद तक जो 7 अरब पाउंड तक कमा के देती थी आपको सालाना,
وہ مکمل طور پر تباہی کے دہانے پر پہنچ گئی. لیکن آبویسلی برطانیہ جیسے ملک کے لیے یہ اماؤنٹ اتنی میٹر کرتی ہے نہیں کرتی ہے غالباً مجھے اس کا علم نہیں ہے, کیونکہ بھائی پاکستان کے لیے تو بہت کرتی ہے. دیگر ممالک کے لیے جو کہ تصور کی جاتے ہیں, تھوڑے سے غریب ممالک تصور کیا جاتا ہے, پاکستان تو غریب ممالک تصور کیا جاتا ہے نا, تو ان کے لیے تو بہت بڑی اماؤنٹ تصور کی جاتی ہے. ایک ایسی انڈسٹری جو کہ مکمل طور پر آپ کو ریونیو جنریٹ کر کے دے رہی تھی, وہ اچانک بند ہو گئی. اب ان کا جو یہ امیگریشن جو انڈسٹری ہے وہ مکمل آبویسلی کریش کر گئی ہے. لوگ اب برطانیہ کا رخ نہیں کر رہے, لوگ زیادہ تر جو ہے نا وہ یورپ کنٹریز کا رخ کر رہے ہیں, یورپ کی طرف جانا زیادہ پسند کر رہے ہیں. وہاں پر ان کو جلدی سٹیزن شپ بھی مل سکتی ہے, وہاں ان کو کام کے مواقع بھی مل سکتے ہیں. وہاں پر اتنی زیادہ سخت قسم کی امیگریشن پالیسیز نہیں ہیں جتنی اب برطانیہ کے اندر بناتی گئی ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو یہ کچھ ہو رہا ہے یا کچھ کیا گیا ہے, کیونکہ ابھی تو معاملہ آگے جائے گا, 2026 تک جائے گا, کیونکہ ایک عوامی پٹیشن تیار کی گئی ہے. اس عوامی پٹیشن کے تحت 2021 اور اس سے پہلے تک جتنے بھی لوگوں نے آئی ایل آر کے بعد آئی ایل آر کی آپ نے ان کو آئی ایل آر کی یقین دہانی کرائی, اور اس کے بعد انہوں نے ویزے اپلائی کی اور برطانیہ کے اندر آئے, ان کا بھی اگر آپ آئی ایل آر 10 سے 20 سال تک کریں گے تو یہ ان کے ساتھ بددیانتی ہو جائے گی, ایک طریقے سے ان کے ساتھ دھوکہ فریبی ہو جائے گی. تو ابھی ایک عوامی پٹیشن تیار کی گئی کہ بھائی 2021 سے یا 2021 اور اس سے پہلے تھے جو بھی آیا ہے برطانیہ کے اندر, اس کو آئی ایل آر 5 سال میں ہی ملے, جو کہ پرانے قوانین تھے, کیونکہ وہ اسی قانون کو دیکھ کر آیا تھا. اگر اس کا کوئی کسی قسم کا کوئی کرمنل ریکارڈ نہیں ہے, کسی قسم کا کوئی معاملات نہیں ہے, کوئی غلط کام نہیں ہے, تمام چیزیں اس نے فالو کی ہیں, تو اس کو 5 سال میں ملنی چاہیے. یہ اس عوامی پٹیشن کے اندر لکھا گیا, اور اس کو دیکھتے ہی دیکھتے 2 سے 2.5 لاکھ لوگوں نے سگنیچر کر دی. اور برطانیہ کے ملک جیسے ملک کے اندر جہاں جمہوریت کو کہتے ہیں کہ جناب جمہوریت کی ماں ہے برطانیہ, وہاں پر اگر عوامی پٹیشن پر 10,000 بھی سگنیچر آ جائے نا عوام کی طرف سے, پارلیمنٹ اس بات پر مطلب آپ سمجھ لیں کہ اس پر واجب ہو جائے گا کہ اس نے اس پر بحث ضرور کرنی ہے, لازم کرنی ہے, کہ بھائی یہ جو عوام اس پر مطالبہ کر رہی ہے, یہ جو کہہ رہی ہے, اس پر امپلیمنٹیشن ہونا چاہیے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں نے جب یہ اعداد و شمار دیکھے تو اکثر لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ جناب یہ تو بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا, لیبر کی شارٹیج بھی ہو جائے گی, دیگر معاملات پہ بھی شارٹیج ہو جائے گی, لوگ آنا بند کر دیں گے. اور آبویسلی یہ برطانیہ کی حکومت چاہتی تو تھی, لیکن اس سے گراؤنڈ ریئلٹیز, آن گراؤنڈ جو معاملات ہیں, کیا وہ ڈسٹرب ہوں گے یا بہتر ہوں گے؟ یہ آپ نے کامنٹ سیکشن میں بتانا ہے. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی, صحت رہی, آپ کی دعائیں رہی تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جانے سے پہلے ایک گزارش ہے, اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا, سلمان مرزا اسٹوڈیو کے نام سے نیا چینل ہے آپ کے ساتھ کی, آپ کے سپورٹ کی ضرورت ہے, اس کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائیے گا, اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اور برطانیہ میں رہنے والے جو آپ کے حلقہ احباب ہوں, دوست یار ہوں, رشتہ دار ہوں, ان سے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیجیے گا. ساتھ ساتھ جو لوگ اپنی ویڈیوز اپنے واقعات مجھ سے شیئر کرتے ہیں, مجھے بتا رہے ہوتے ہیں کہ جناب ہمارے ساتھ برطانیہ میں یہ ہوا, کچھ لوگ امریکہ کا ذکر کرتے ہیں, کچھ لوگ کینیڈا کا ذکر کرتے ہیں, کچھ لوگ جرمنی کا ذکر کرتے ہیں, کچھ لوگ آسٹریلیا کا ذکر کرتے ہیں, اپنے پرسنل ایکسپیرینسز کو جو مجھ سے شیئر کرتے ہیں. میری کوشش ہوتی ہے کہ ان کے ایکسپیرینسز کو ایجوکیشن پرپس کے تحت اس پر ویڈیو بناؤں, اگر وہ اجازت دیتے ہیں. آپ نے اگر کوئی ایسی واقعہ شیئر کرنا ہو تو مجھے آپ رابطہ کر سکتے ہیں. ٹک ٹاک پر بھی, فیس بک پر بھی, انسٹاگرام پر آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.